बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी मैंने आपको दो बड़ी अहम ख़बरों से इस वक्त आगाह करना है और आपको एक पूरी ऐसी प्लानिंग से आगाह करना है कि पाकिस्तान से जब फ़ायदा होता है और पाकिस्तान को इस्तेमाल करके कोई फ़ायदा हासिल करना होता है तो अमेरिका जो है वो कितने बड़े बड़े बयान देता है। और ना सिर्फ ये बल्कि पाकिस्तान को खुश करने के लिए भारत के ख़िलाफ़ भी कुछ बयान दिए जाते हैं। और दूसरी तरफ ये है कि पाकिस्तान की हमेशा से जो स्ट्रेटजी रही है, क्या अब उसके ऊपर पाकिस्तान कुछ सीखेगा और सीख के चाइना से कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स करेगा, या उसी तरीके से चाइना के साथ फिर हम बिज़नेस करने जा रहे हैं जैसे आज से 20 साल पहले अमेरिका के साथ किया था। ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि इस वक्त अमेरिकन जो फॉरेन मिनिस्ट्री है वो पाकिस्तान के बारे में क्या कह रही है, क्योंकि कल जब एक सहाफ़ी ने अमेरिकन फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन से जब बात की तो उसके ऊपर उन्होंने बड़ा तहलका खेज़ जवाब दिया, क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो चीन का दौरा करने जा रहे हैं। तो उससे पहले ये चीज़ें अब कर देना ये कितना ज़रूरी था और पाकिस्तान इस वक्त स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पे कितना अहम है, ये तफसीली तौर पे मैंने आपको बताना है। आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं। एक आपको खबर इस वक्त मैंने ये कनेक्ट करनी है कि अमेरिकन सेनेटर एड मोर ने भारत के हवाले से कुछ उनकी धज्जियाँ बिखेर दी हैं कि भारत पूरी दुनिया का सबसे बड़ा नाम नहाद जमहूरी मुल्क जो बनता है उसके अंदर इस वक्त मुसलमानों से और बाकी तमाम अक़लियतों से जिस तरीके से हकूक़ उनके सल्ब किए जा रहे हैं, उस हवाले से क्या उनकी बेइज्जती की गई है और रिपोर्ट क्या कहती है। और इससे अहम चीज़ जुड़ी है कि इस वक्त जब इमरान खान चीन का दौरा करने जा रहे हैं तो ये जो अमेरिकी सेनेटर्स हैं इन्होंने ऐसी बात क्यों की। और दूसरा इसके साथ मैंने आपको ये इस वक्त आगाह करना है कि अमेरिकी महकमा ख़ारजा के जो तर्जुमान हैं नेट प्राइस, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग के अंदर पाकिस्तान के मुतालिक क्या कहा। पहले जो है वो हम आपको अमेरिकी सेनेटर्स के बारे में बात करते हैं। इस वक्त जो है वो इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल से ख़िताब करते हुए एडमार ने भारत के हवाले से कुछ बातें कही और उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत जो है वो इस कदर अक़लियतों के ख़िलाफ़ इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद का माहौल बना चुकी है कि हम ये सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि क्या यहाँ पर हिंदुओं के अलावा किसी और तंजीम और किसी और अक़लियत को रहने की इजाज़त भी मिल सकेगी आज से 10 साल बाद, के नहीं मिल सकेगी। ये बात सिर्फ मुसलमानों की नहीं है, ये बात जो है वो ईसाइयों की भी है और सिखों की भी है। कितने ऐसे गिरजाघर हैं, कितनी ऐसी मसाजिद हैं जिनको नुकसान पहुंचाया गया, ये बात जो है वो अमेरिकी सेनेटर एडमार कह रहे हैं, जो कि कल की इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल जो है उनसे खिताब करते हुए उन्होंने कहा। अब थोड़ा सा जो है वो आप इसको समझने की कोशिश करें कि ये इस वक्त इस तरह के बयानात क्यों दिए जा रहे हैं जब इमरान खान दौरा चीन करने जा रहे हैं। दूसरी चीज़ ये, इससे हम आपको कनेक्ट करते हैं। दूसरी खबर इस वक्त आपको मैं यहाँ पर आगाह कर दूँ कि कल जो है वाशिंगटन के अंदर अमेरिकी महकमा ख़ारजा के जो तर्जुमान हैं नेट प्राइस, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग के अंदर ये कहा कि हम यूएई और सऊदी अरब के हवाले से मजबूत दिफा जो है उसके लिए पुरज़्म है और हम उसके लिए काम करने जा रहे हैं। अच्छा, जब ये बात हो रही थी तो उसके ऊपर एक जर्नलिस्ट ने उनसे क्वेश्चन किया कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर चीन का दौरा करने जा रहे हैं, क्या इस बात का अमेरिका को कोई तशवीशनाक इस वक्त सूरत हाल पैदा होती दिखाई नहीं दे रही, या अमेरिका ये नहीं समझ रहा कि पाकिस्तान जो है वो उसकी हदूद से बाहर निकल रहा है और पाकिस्तान जो है वो अभी समझता है कि अमेरिका ख़त्म होती सुपर पावर है और चीन उभरती सुपर पावर है, तो चीन के साथ जो है वो ताल्लुकात को मजबूत किया जाए। तो आप इसके बारे में क्या समझते हैं? जब ये अमेरिकी महकमा ख़ारजा से उन्होंने सवाल किया कि तर्जुमान से, तो उनका पहले तो रिएक्शन देखने वाला था कि ये इस लेवल का क्वेश्चन इस प्रेस ब्रीफिंग के अंदर जो है वो इसका मैं जवाब कैसे दूँ। अच्छा, फिर बड़े तरीके से उन्होंने जो है वो इसके ऊपर बात कही
کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور ہم جو ہیں وہ بڑے سارے شعبوں کے اندر ہمارے تعلقات اہمیت کا حامل ہیں، ہمارے تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہیں، اسٹرانگ ہیں، اور یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب ہمیں دوست نہیں سمجھتا یا ہمارے ساتھ جو ہے وہ کسی طریقے سے تعلق نہیں رکھنا چاہتا۔ یہ سراسر جو ہے وہ قیاس آرائیہ ہے، اور ان تمام تر چیزوں کے اوپر بالا تر ہو کے ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ہمارا سب سے اچھا اسٹریٹجک پارٹنر ہے ایشیا کے اندر۔ اب آپ ان دونوں خبروں کے تناظر میں ذرا یہ سمجھنے کی اور سوچنے کی کوشش کریں۔ پاکستان اس وقت جو ہے وہ چین کے ساتھ جس طریقے سے اپنی بزنس پاور اور اپنی اقتصادی قوت، دفاعی پاور، سارے طریقے جو بنا رہا ہے وہ میرے اور آپ کے سب کے سامنے ہے، اور اس پورے ہول سینیریو کے اندر پاکستان اس وقت جو ہے وہ یہ واضح طور پر کر چکا ہے کہ وہ اس خطے کے اندر دفاعی طور پہ جو پارٹنر بنے گا یا بننا چاہتا ہے وہ اس کی چین کے ساتھ قرابت داری زیادہ واضح ہو رہی ہے۔ اب جب عمران خان وہاں پر دورہ کرنے جا رہے تو اس سے پہلے یہ دونوں بڑے بیان دینا کہ پاکستان ہمارا سب سے اچھا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور پھر بھارت کے خلاف بات کرنا اور مسلمانوں کے حق میں بات کرنا، یہ اس وقت پاکستان کے دل میں سافٹ کارنر پیدا کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے دل میں کہیں سافٹ کارنر پیدا ہو، وہ چین کے ساتھ اس طرح کے معاہدے نہ کرے کہ جو ہمیں نقصان دے، اور ہم جو ہیں وہ پاکستان کو یہ باور کروانے کی کوشش کریں کہ دیکھیں ہم آپ کے ساتھ ہیں، جو ہوا سو ہوا، لیکن آج بھی پاکستان کی ہمیں ضرورت ہے، اور پاکستان کو بھی اپنی اس پوری اہمیت کا اندازہ لگانا چاہیے۔ اب اس کو تناظر میں بات کرتے ہیں کہ کیا پاکستان کے اس وقت اصول کیا ہونے چاہیے۔ دیکھیں آج دنیا کے جو بہترین ڈیفنس اینالسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے غلط کیا امریکی جنگ میں کود کے۔ آج 20 سال کے بعد پاکستان کے جو حالات ہیں اس کا ذمہ دار پاکستان کے اپنے کیے ہوئے فیصلے ہیں۔ اس وقت اگر پاکستان اسی طریقے سے چین کی گود میں بیٹھنے جا رہا ہے اور پاکستان اسی طریقے سے جو ہے وہ چین کے ساتھ اس کی جنگ کا حصہ بنے گا، وہ خواہ امریکہ سے ہو یا کسی اور سے ہو، تو پاکستان کو پھر وہی نقصان اٹھانے پڑ سکتے ہیں۔ پاکستان کو اس وقت جو ہے وہ سب سے ضروری جس چیز کی ضرورت ہے وہ اپنی نیشنل ایکشن جو پالیسی ہے، سیکیورٹی کونسلز کی جو پالیسیز ہے اس کو واضح کرنا ہے کہ ہم لوگ اپنے مفاد کے تحت جو ہے وہ کس کنٹری کے ساتھ کتنی بات کر سکتے ہیں۔ امریکہ اور چائنا کو جو ہے وہ پاکستان سے اپنے مفاد کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے۔ اگر چائنا بھی آج ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے تو میں اس کے اوپر بارہا مرتبہ زور دے کے بات کر رہا ہوں کہ یہ صرف اور صرف اس کے مفاد میں ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کو بھی جو ہے وہ اپنا مفاد دیکھنا چاہیے۔ کسی کو صرف اس لیے جو ہے وہ اپنی ساری چیزیں اور اپنے سارے پوائنٹس نہیں پکڑا دینے چاہیے کہ وہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے وہ اقتصادی طور پہ ٹریڈ کر رہا ہے اور تجارت کے حوالے سے کچھ چیزیں کر رہا ہے، صرف اور صرف اپنے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے خاص آپ کو جو ہے وہ چائنا کے اندر جا کے اپنے فیصلے کرنے چاہیے۔ اور اس وقت جو امریکی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس کو حاصل کیا جائے، اس کے حوالے سے بھی بڑا غور سے سوچنا پڑے گا اور بڑی جلدی اس کے اندر سافٹ کارنر پیدا نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ پورے ایشیا کے اندر جو بحری پوائنٹس، جو فضائی پوائنٹس اور جو معدنیات اور جس طریقے سے خد و خال اور جو پریشرائز ایک کانٹینٹ پورے پاکستان کے اندر ہے وہ اس طرح سے کسی بھی ملک کے اندر نہیں ہے۔ اسی لیے ہمیشہ چین اور امریکہ اور رشیا اور سب ممالک کی کوشش رہی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جڑے، کیونکہ یہاں پر گوادر جیسے پروجیکٹ آپ کے سامنے ہیں، یہاں پر پورے بلوچستان کے اندر جس طریقے سے معدنیات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، ریکوڈک کے علاقے آپ کے سامنے، پاکستان جس طریقے سے افغانستان ایران کے ساتھ کنیکٹ ہے وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، ہماری ٹیکسٹائلز انڈسٹریز، اور ایک پہلو اگر صرف ہم یہ دیکھیں تو پاکستان جو ہے وہ اس لیے بڑا اہم ہے پوری دنیا کے اندر۔ اور دوسرا سب سے جو مین اہم پہلو ہے ہم لوگوں کی تعداد ہے، ہم لوگ کنزیومرز ہیں، یعنی پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ یہ کوشش کی جاتی ہے کہ جو سب سے بڑی مارکیٹ ہے وہ پاکستان انڈیا کی مارکیٹ ہے، تو اس لیے بھی جو ہے وہ اسٹریٹجک چیزیں دیکھنے کے بعد اس وقت پاکستان کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ وہ چین کے ساتھ بھی کس طریقے سے چلتا ہے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک بہادر آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کہیں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔